नॉर्थ कोरिया पूरी दुनिया में एक ऐसा मुल्क है जहाँ के लोगों को वहाँ पर कोई भी कानून पसंद आए या ना आए, इससे नॉर्थ कोरिया के गवर्नमेंट को कोई फर्क नहीं पड़ता। वहाँ की सरकार ही आपकी जिंदगी के सारी फैसले लेती है। जैसा कि आप बड़े होकर क्या काम करेंगे, कहाँ काम करेंगे, आपको कपड़े कैसे पहनने होंगे, और इसी के साथ साथ आप अपने हेयर स्टाइल भी वहाँ की सरकार के मुताबिक ही तय कर पाएंगे। यही वजह है कि नॉर्थ कोरिया पूरी दुनिया के लिए सबसे अजीब व गरीब कवानीन वाला मुल्क समझा जाता है। इसकी देश की जनता ने यहाँ के कवानीन से तंग आकर यहाँ से कई बार भागने की कोशिश की, लेकिन वो इसमें नाकाम रहे और रंगे हाथों पकड़े जाने पर उन सभी को मौत की नींद सुला दिया गया। इसलिए आज हम आपको इस मुल्क के बारे में ऐसी मालूमात देने वाले हैं जिसे जानने के बाद आप भी ये समझ जाएंगे कि किसी भी इंसान के लिए नॉर्थ कोरिया से भाग पाना नामुमकिन क्यों है। दोस्तों, नॉर्थ कोरिया का डिक्टेटर किम जोंग, जिसे दुनिया का सबसे ज्यादा संघी सदर माना जाता है, किम जोंग ने अपने मुल्क नॉर्थ कोरिया में ऐसे वाहियात कवानीन लागू किए हैं जिस वजह से यहाँ के आधे से ज्यादा लोग नॉर्थ कोरिया को छोड़कर भागना चाहते तो हैं मगर भाग नहीं सकते। ऐसा बताया जाता है कि नॉर्थ कोरिया की सरकार यहाँ आम जनता से गुलामों की तरह डील करती है और इस मुल्क के ऊपर कई बार ह्यूमन राइट्स रूल्स तोड़ने का इल्जाम भी लगाए जा चुके हैं। आपको बता दें, जब कोरिया दो हिस्सों में बांटा गया था, यानी नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया, तो उस वक्त किम इल सुंग नॉर्थ कोरिया के पहले तानाशाह बने थे और तब से लेकर आज तक उनका खानदान ही यहाँ की सरकार संभाले हुए हैं। नॉर्थ कोरिया के सदर किम जोंग ने यहाँ इंतहाई सख्त कवानीन बना रखे हैं, जिस वजह से आधी से ज्यादा जनता यहाँ से साउथ कोरिया भागना चाहते हैं और साउथ कोरिया की सरकार इन्हें अपनाने को भी तैयार है, लेकिन फिर भी नॉर्थ कोरिया के लोग यहाँ से भाग नहीं पाते। आपको बता दें कि साल 2011 से पहले कई लोग नॉर्थ कोरिया से भागने में कामयाब हुए थे। एक रिपोर्ट के मुताबिक ऐसा बताया जाता है कि 2011 से पहले लगभग 2900 लोग नॉर्थ कोरिया से भागकर साउथ कोरिया में चले गए थे और वहां की सरकार ने इन्हें अपना भी लिया था। लेकिन जब से किम जोंग ने नॉर्थ कोरिया की सरकार को संभाला है तो यहाँ के लोगों के लिए भाग पाना लगभग नामुमकिन हो चुका है। ऐसा इसलिए क्योंकि किम जोंग ने नॉर्थ कोरिया के बॉर्डर पर इंतहाई सख्त सिक्योरिटी लगाई हुई है और भागने पर पकड़ने वालों को सख्त सजाएं दी जाती हैं, इसलिए वहां पर भागने का कोई सोच भी नहीं सकता। साल 2011 से पहले बॉर्डर पर तैनात फौजियों को पैसे वैसे देकर काम चला लिया जाता, मगर अब कोई ऐसा करते हुए पकड़ा गया तो उसे मौत से भी बदतर सजा दी जाती है। नॉर्थ कोरिया के बॉर्डर पर डीमिलिटराइज्ड जोन भी है, जहां नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के फौजी अपने अपने बॉर्डर पर चौकंद खड़े होते हैं। इसके साथ साथ नॉर्थ कोरिया के बॉर्डर पर बिजली की कई तारे भी लगे हुए हैं, जैसे अगर कोई इंसान बॉर्डर पार करने की कोशिश भी करता है तो बॉर्डर पार करते वक्त करंट लगने से ही उसकी मौत हो जाती है। नॉर्थ कोरिया की जेल में ऐसे लाखों लोग भरे हुए हैं जिन्होंने ये मुल्क छोड़कर भागने की कोशिश की थी या फिर इनके खानदान में ही कोई इस मुल्क को छोड़कर भागा था। ऐसे मामले में इन सब लोगों को अपराधी माना जाता है, जिसके बाद इन सभी अपराधियों को जेल के अंदर एक छोटे से कमरे में रखा जाता है और एक कमरे में तकरीबन 40 से ज्यादा लोगों को रखा जाता है। इसके साथ साथ इन लोगों को चलने की भी परमिशन नहीं दी जाती और यहाँ मौजूद कैदियों को अपना काम घुटनों के बल रेंगते हुए ही करना पड़ता है। दोस्तों, वैसे नॉर्थ कोरिया से भागने के लिए एक ऐसा रास्ता भी है जो समुद्र से होकर जाता है, लेकिन इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह आती है कि नॉर्थ कोरिया के फौजी हर वक्त यहाँ खड़े रहते हैं। इसके बावजूद भी कई लोगों ने समुद्र में तैर कर भागने की कोशिश की, लेकिन इनमें अक्सर लोगों की लाशें समुद्र में पाई गईं और जब नॉर्थ कोरिया की सरकार ने उन लाशों की पहचान की
تو ان لاشوں کے خاندان والوں کو بھی اس کی سزا دی گئی۔ اگر ان سب کے باوجود کوئی بھی انسان اس راستے سے بھاگ بھی جاتا ہے تو وہ سیدھے جاپان کی بارڈر پر ہی پہنچتا ہے، جہاں پر جاپانیز فوجی ان افراد کو پکڑ کر ساؤتھ کوریا کے حوالے کر دیتے ہیں۔ اس لیے نارتھ کوریا سے بھاگنے والے زیادہ تر لوگوں کو یہی راستہ پسند آتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ نارتھ کوریا میں کئی لوگ ورلڈ لیبر کیمپس میں کام کرنے کے بہانے بھی نارتھ کوریا سے بھاگ جاتے ہیں۔ نارتھ کوریا اپنے ملک کے لوگوں کو پولینڈ اور رشیا کے لیبر کیمپس میں کام کرنے کے لیے بھیجتے ہیں، لیکن اس کا زیادہ تر پیسہ نارتھ کوریا کے سرکار کے پاس ہی آتا ہے، اور جو لوگ بھی ان کیمپس میں کام کرنے کے لیے جاتے ہیں یہاں کی سرکار ان پر کڑی نظر رکھتی ہے۔ اگر کوئی بھی انسان ان لیبر کیمپ سے بھاگنے کی کوشش بھی کرتا ہے تو فوراً نارتھ کوریا کی سرکار کو اس کے بارے میں بتا دیا جاتا ہے، جس کے بعد نارتھ کوریا کی سرکار بھاگنے والے شخص کے پورے خاندان کو اس کی سزا دیتی ہے۔ دوستوں، اب تو آپ جان چکے ہوں گے کہ نارتھ کورین لوگوں کے لیے یہاں سے بھاگ پانا لگ بھگ ناممکن ہے۔ اب آپ لوگ یہ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ نارتھ کوریا کے ہر ایک انسان کو غلام کی طرح زندگی گزارنی پڑتی ہے یا پھر کسی کو اچھی زندگی بھی نصیب ہوتی ہے۔ تو آپ کو بتا دیں کہ نارتھ کوریا میں سونگبن سسٹم اپنایا جاتا ہے۔ اس سسٹم کے مطابق نارتھ کوریا کے پوری آبادی کو 3 حصوں میں بانٹا گیا ہے، جس میں سے سب سے پہلے نمبر پر آتا ہے کور کلاس۔ آپ کو بتا دیں کہ کور کلاس میں نارتھ کوریا کی لگ بھگ 28% آبادی شامل ہے۔ دوستوں، جب کوریا میں جنگ ہوئی تھی تو اس جنگ کے دوران جن لوگوں نے یا پھر جن کے خاندان والوں نے اس جنگ میں لڑائی لڑی تھی انہیں کور کلاس میں شامل کیا گیا ہے، اور یہ لوگ نارتھ کوریا کے کیپٹل پیونگ یانگ میں رہتے ہیں۔ اس میں دوسرے نمبر پر ویورنگ کلاس والے ہیں۔ ویورنگ کلاس کے لوگوں کے بارے میں ایسا بتایا جاتا ہے کہ یہ لوگ صرف اپنے کام سے ہی مطلب رکھتے ہیں اور انہیں باہری دنیا سے کوئی بھی مطلب نہیں ہوتا۔ وہاں کی سرکار کی نظروں میں یہ کلاس والے سیدھے سادے لوگ ہوتے ہیں۔ ان میں سے تیسرے نمبر پر ہور سٹائل کلاس والے ہوتے ہیں۔ ہور سٹائل کلاس والوں کے بارے میں جاننے سے پہلے ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ نارتھ کوریا ایک ناستک ملک ہے، یعنی وہاں پر کسی بھی مذہب کو فالو نہیں کیا جاتا، اور وہاں کے لوگوں کے لیے کم جونگ ہی ان کا بھگوان ہوتا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ اگر غلطی سے بھی کسی کے گھر میں مذہبی کتاب پائی جاتی ہے تو اس کے خلاف یہاں کی سرکار سخت سے سخت کارروائی کرتی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اس کے لیے اسے سزائے موت بھی دی جائے۔ اب آپ کو بتا دیں کہ ہور سٹائل کلاس میں وہ لوگ آتے ہیں جو اس ملک میں غیر قانونی کام کرتے ہیں۔ نارتھ کوریا کے لوگوں کی آئیڈینٹی کارڈ میں یہ صاف صاف لکھا ہوتا ہے کہ کون کس کلاس سے تعلق رکھتا ہے۔ اس کے مطابق ہی فیصلہ ہوتا ہے کہ کون کس ٹائپ کی نوکری کرے گا اور اس کا تبادلہ کہاں کیا جائے گا، یہاں تک کہ اس کی شادی بھی کس لڑکی سے ہوگی۔ اس کا فیصلہ بھی سونگبن سسٹم کے مطابق ہی کیا جاتا ہے۔ دوستو، اب ہم آپ کو نارتھ کوریا کے ان عجیب و غریب قوانین کے بارے میں بتاتے ہیں جنہیں جاننا شاید آپ کے لیے ضروری ہو۔ جیسے کہ نارتھ کوریا میں ہنسی مذاق کرنے کی اجازت بالکل نہیں ہے، اور یہاں رہنے والے ہر فرد کے گھر میں کم جونگ اور اس کے خاندان والوں کی تصویر ضرور ہونی چاہیے۔ اگر وہ تصاویر گندی ہوئی ہے یا ان پر دھول پائی جاتی ہے تو اس کے لیے بھی اس خاندان کو سزا دی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستو، نارتھ کوریا میں کرسمس منانے پر بھی پابندی ہے۔ ایسا اس لیے کہ اس دن کم جونگ کی دادی فوت ہوئی تھی۔ اس وجہ سے وہاں کے لوگوں کو روڈ پر زبردستی ماتم منانا ہوتا ہے، اور اگر کوئی ایسا نہیں کرتا تو اس کی سزا بھی سزائے موت ہے۔ اس کے علاوہ یہاں 8 جولائی اور 17 دسمبر کو بھی اس ملک کے لوگوں کو ایسا ہی کرنا ہوتا ہے، کیونکہ ان دنوں میں کم جونگ کا باپ اور دادا فوت ہوئے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستو، آپ کو حیرانی ہوگی کہ اس ملک میں گانے سننے پر بھی سخت پابندی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئے گی۔ اپنا خاص خیال رکھیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔